बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आईएनएन के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, सियासी सूरत हाल खासी गंभीर होती जा रही, लेकिन इमरान बच गया। तोता मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले, नो रिस्क नो कम्प्रोमाइज। इमरान और ब्रिगेडियर मुलाकात का किस्सा क्या है? तो यही नहीं, माल बरामद हुआ है, लिहाजा मिन्नत अल्लाह प्रोग्राम मजबूरी है। ईरानी सलामती पर हमला, जवाब यकीनी। इन तमाम बातों पे आपसे बातचीत करूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश का है इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात कि इमरान और ब्रिगेडियर मुलाकात, बड़ा शोर है, बड़ा जोर है सोशल मीडिया पे कि ब्रिगेडियर गया मुलाकात करने अडियाला जेल में, और वहाँ पर फिर इमरान खान से बातचीत हुई तो इमरान खान ने कहा कि मैं किस बात की माफ़ी मांगू, माफ़ी वो मुझसे मांगे। यानी डट गया इमरान, बहादुर इमरान, हीरो इमरान। उन्होंने कहा नो, ये तो हो ही नहीं सकता। लेकिन दूसरी तरफ से जवाब क्या आया, जो हकीकत है वो क्या जवाब है वो बाद में बताऊंगा। लेकिन ये हमारे ड्यूटीफुल सहाफ़ी जनाब सुहेल वड़ाई साहब कह रहे हैं कि नामा बर जो गया, जो बता रहा है कि मामलात क्या हुए, उसमें अच्छी बात नहीं। उन्होंने कहा हमेशा सिलेंडर करते हैं बागी, और ताकत का जवाब रियासत देती है ताकत से। लिहाजा साढ़े वालों ते ना, नो रिस्क नो कंप्रोमाइज, किसी किस्म का नहीं। लेकिन सोशल मीडिया ब्रिगेड ये शोर मचा रहा है कि जनाब बात बन गई है, चंद दिनों की बात है। उमर अयूब खान, असद कैसर और अपना शिबली फराज, इन सब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है, और उसमें एक बस चंद दिनों की बात है, हुकूमत जा रही है और मामला सीधे होने वाले। लेकिन ऐसा कोई चांस नहीं। जुमे को और एक और कौमी असम्बली का हंगामा खेज इजलास होने वाला है और मामला खासे बिगड़ गए। फिर देखो उसमें क्या सामने आता है। ये जो मामला था ना कि इमरान खान को मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले किया जाएगा, किया जा रहा है कि नहीं, लेकिन वो जो 11 केसेस में 9 मई में बुशरा बीबी को शामिल कर दिया गया, तो फैसला ये किया एस्टेब्लिशमेंट ने कि जनाब तोता फाड़ लो, जिसमें जान है इमरान खान की। तो अब बुशरा बीबी जाएंगी मिलिट्री कोर्ट्स में, कहाँ रखा जाएगा उनको ये अभी किसी को कोई पता नहीं। लेकिन इमरान खान बच गए, वो रहेंगे अडियाला जेल। इसी तरह मीडिया से गुफ्तगू करते रहेंगे, इसी तरह इतराफात करते रहेंगे, इसी तरह बातें करते रहेंगे, इसी तरह खिताबात करते रहेंगे। लेकिन मिन्नत अल्लाह प्रोग्राम क्यों है? कहते हैं कहने वाले इस्लामाबाद की फिजा चुगली खा रही है कि जनाब जो सेक्रेटरीट से माल बरामद हुआ है इस्लामाबाद के, वहाँ से बहुत से शवाहिद से मिले जिसमें रऊफ हसन की जान छूटती नजर नहीं आ रही। तो वो भी अभी मेहमान ही रहेंगे सरकारी। अब माल तो वहाँ से बरामद हो गया, शवाहिद मौजूद हैं, तो अगर सचमुच मौजूद हैं तो फिर तो उनकी माफ़ी नहीं है। दूसरी जानिब जो है वो है, ये कहने वाले कह रहे हैं कि दिन रह गए 15 दिन के अंदर अंदर जनाब खेल ख़त्म, पैसा हजम वाली बात होने वाली है। जुमा फिर सख्त गिर साबित होगा, बड़ा सख्त। और इस जुमे को और बिल आएंगे पार्लियामेंट में, और मामलात आएंगे तरमीमी बिल, उससे सूरत हाल सीधी हो जाएगी। लिहाजा ए मामला भी बढ़ते पे है, उन सारी चीज़ें सीधी होने वाली हैं। अब बात करते हैं उधर की कि ईरानी सलामती पर जो हर्फ आया, ये इस्माइल हानिया जो जिनको शहीद कर दिया गया और उनको होटल में किया गया, तेहरान के होटल में हल बर्दारी की तकरीब के बाद, तो ये सीधा सीधा ईरान की नाकामी कहा जा रहा है, उनके सिस्टम की नाकामी कहा जा रहा है। लिहाजा वो अपने आप को साबित करने के लिए कि हम किसी से कम नहीं, वो यकीनी रद्द अमल तो जरूर देंगे। तो इसकी उम्मीद है, क्योंकि जो हमास के सरबराह का कत्ल है उसको मान लिया इसराइल ने कि हमने किया ये सारा हमला, तस्लीम कर लिया। उसका जवाब तो फिर आना चाहिए, क्योंकि आखिर ईरान तो ईरान है।
تو ابھی وہ معاملات بھی سامنے آئیں گے، اور چند دنوں میں جو ہے دنیا کا ایک نقشہ ایک عجیب و غریب نظر آنے والا ہے۔ اب یہاں یہ بنایا جا رہا ہے کہ نہیں جی شہباز شریف کو پتا تھا، امریکہ اور شہباز شریف نے سازش کی انہیں مارنے کے لیے اسماعیل کو، لہٰذا یہ جناب گئے نہیں، بیماری کی وجہ نہیں ہے، تو کیا اسحاق ڈار کو مرنے کے لیے بھیج دیا تھا؟ سب مفروض ہیں۔ بہرحال جو مخالف ہیں وہ یہ کہیں گے، جو حمایتی ہیں وہ اپنی بات کریں گے، اور دونوں جانب سے یہی تقسیم در تقسیم کا فارمولہ چل رہا ہے۔ تو معاملات یہاں تک بگڑ چکے ہیں کہ اب صلح سمجھوتے والی بات نہیں، باقاعدہ اسٹیبلشمنٹ سے جواب آ گیا، کیونکہ بار بار عمران خان کہہ رہے ہیں کہ میں تیار ہوں۔ اور بھائی آپ تو بہت پہلے سے تیار ہیں، دوسری پارٹی تیار ہی نہیں، وہ کہتی ہے کہ جناب پہلے عوام سے معافی مانگے، قوم سے معافی مانگے، پھر سیاسی پلیٹ فارم پہ مذاکرات کریں، جو کہ آپ کرنے کو تیار نہیں۔ لہذا وہاں سے طاقتوروں نے جواب دے دیا کہ نو رسپانس تو وہ دے ہی نہیں رہتے، لیکن اب انہوں نے یہ کہہ دیا کہ نو رسک نو کمپرومائز، بھائی جتھے جتھے گے اتھے رہو، تسی اپنی لڑائی لڑو، اسی اپنی لڑائی لڑاں گے، معاملات سیدھے سیدھے ہیں، اور معاملہ سیاسی طاقتوں سے ہی حل کیا جائے گا۔ اب جو بل آیا اس سے یہ ہو رہا ہے، نہ مخصوص نشستیں ملیں گی، نہ وہ 41 جو آزاد ہیں وہ کہیں جا سکیں گے، ان کا حلف نامہ بھی پرانا جو ہے وہ ملا ہے، اور وہ جو 15 دن دیے گئے تھے وہ 15 دن بھی ختم ہو گئے ہیں۔ الیکشن کمیشن اپنی کارروائی کرنے کو تیار ہے، یہ معاملات پارلیمنٹ میں سامنے آ رہے ہیں، تو ابھی معاملہ حل نہیں ہوا، لیکن کہنے والے کہہ رہے ہیں، اسلام آباد کے حلقوں سے یہ آواز آئی ہے کہ صرف 15 دن، صرف 15 دن، جمعے سے شروع ہوگا نیا سلسلہ، اور صرف 15 دن میں یہ معاملات سدھے ہو جائیں گے، یعنی سارے معاملات پدر ہو جائیں گے۔ طوطا ہوگا ملٹری کورٹس میں، اور طوطا وہاں فر بولے گا، اور اڈیالہ جیل سے آوازیں آئیں گی اعترافات کی کہ ہاں یہ بھی میں نے کیا، ہاں میں نے یہ بھی کیا، ہاں میں نے یہ بھی کیا۔ ہوتا یا نہیں ہوتا اس سے مجھے کوئی تعلق نہیں، جو باتیں جو ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں وہ باتیں آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ اسلام آباد کی فضاؤں میں یہ باتیں چل رہی ہیں، باقی تو اللہ جانتا ہے کہ کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا، لیکن کوشش یہی ہے کہ پاکستان کسی طریقے سے جمہوری راستوں پہ چلے، پارلیمنٹ کی بالادستی ہو، قومی ادارے جو ہیں ان کو استحکام ملے، اور سب اپنے اپنی حدود میں رہ کے کام کریں، اور سیاسی پارٹیاں جو ہیں چاہے وہ کوئی بھی ہو، وہ موجودہ جو نزاکت والی صورتحال ہے، جو بحرانی صورتحال ہے، اس کا اندازہ کرتے ہوئے مل بیٹھ کر کوئی مشترکہ حل ڈھونڈے، جس سے پاکستان ترقی اور خوشحالی کی راہ پر گامزن ہو، دہشت گردی کا خاتمہ ہو، اور چاہے یعنی ہنگامہ آرائی، زبردستی، قانون شکنی KPK میں ہو، پارا چنار میں ہو، گوادر میں ہو، پنجاب میں ہو، سندھ میں ہو، سب پر قابو پایا جا سکے، تب ترقی ممکن ہوگی، ورنہ ترقی ممکن نہیں، اور نئے سے نئے بحران ہماری قسمت ہمارے نصیب میں آتے رہیں گے۔ اس وقت اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔